यसु मसीह के जलाली और बाबरकत नाम में जुर्माया टीवी देखने वालों को पास्टर आफ्ताब रहमत का सलाम पहुँचे। हालेलुया। आज आप जानते हैं कि हम एक दफ़ा फिर हाजिर हुए हैं प्रोग्राम इनकाउंटर लेकर, और आज का दिन दिन मसीहियत के लिए बड़ा ख़ास, बड़ा बाबरकत दिन है, क्योंकि आज की रात जिसका हमें इंतज़ार है, वो रात जिसमें मुनज्जी दो आलम यसु मसीह नासरी इस ज़मीन पर पैदा हुए, नजात का पैगाम लेकर आए। खुदावंद ने हमारे लिए अपने बेटे यसु मसीह को इस दुनिया में उतारा। सो खुदावंद आज की रात हम सबों को खुशियाँ, शादमानी और बरकत अनायत फरमाए। मैं जब भी अपने इर्द गिर्द देखता हूँ, ये रात जो आने वाली है ये खुशियों से भरी रात होती है। हर चेहरा मुस्कुराता है और हम मेल मिलाप में बढ़ते हैं, हम खुदावंद के जलाल में बढ़ते हैं। सो मेरे अजीज़ों, आज एक दफ़ा फिर इनकाउंटर प्रोग्राम में एक खूबसूरत और बाबरकत खादम के साथ हाजिर हुए हैं, और क्रिसमस पर हम बात करेंगे। लेकिन इससे पहले मैं अपने गेस्ट का आपसे तारुफ करवा दूं। आज के हमारे गेस्ट हैं आली जनाब पास्टर इलियास सैमुअल साहब, जो कि यूहन्नाबाद में एक खूबसूरत खिदमत कर रहे हैं, और इसके साथ साथ पाकिस्तान के तूल अर्ज़ में खुदा अपने खादम को अपने कलाम की वुसअत के लिए और अपने जलाल के लिए बढ़ा रहा है। सो पास्टर इलियास साहब, हम आपको वेलकम करते हैं इनकाउंटर प्रोग्राम में। सर, थैंक यू वेरी मच। गॉड ब्लेस यू, गॉड ब्लेस यू। मैं अपने इस प्यारे भाई को हमेशा जब भी मिलता हूँ, ये बड़े मोहब्बत बड़े अंदाज में मिलते हैं, और मैं खुशी के साथ इन्हें हमेशा पास्टर्स में हीरो पास्टर कहकर बुलाता हूँ, क्योंकि खुदा ने इन्हें बड़ी खूबसूरत शख्सियत भी दी है। इनकी जो शख्सियत है उसमें यसु मसीह की मोहब्बत झलकती है, और सूरत भी बड़ी प्यारी खुदा ने इन्हें अता फरमाई है। सो आइए हम खुदावंद के कलाम में से एक वर्स पढ़ते हैं, एक हवाला पढ़ते हैं, उसके बाद हम अपनी गुफ्तगू का आगाज करेंगे। जी ज़रा प्लीज़ एक हवाला पढ़िएगा लूका की इंजील में से। जिनके पास बाइबल मुकद्दस है वो खोलिए। लूका की मार्फ लिखा गया यसु मसीह का अंजीली बयान, और उसका दूसरा बाब और उसकी 8वीं से 14वीं आयत तक, जिसमें यूं मरकूम है, उसी इलाका में चरवाहे थे जो रात को मैदान में रहकर अपने गल्ला की निगहबानी कर रहे थे, और खुदावंद का फरिश्ता उनके पास आ खड़ा हुआ, और खुदावंद का जलाल उनके चौगिर्द चमका, और वो नहायत डर गए। मगर फरिश्ता ने उनसे कहा, डरो मत, क्योंकि देखो मैं तुम्हें बड़ी खुशी की बशारत देता हूँ जो सारी उम्मत के वास्ते होगी, कि आज दाऊद के शहर में तुम्हारे लिए एक मुनज्जी पैदा हुआ है, यानी मसीह खुदावंद। और इसका तुम्हारे लिए ये निशान है कि तुम एक बच्चा को कपड़े में लिपटा और चन्नी में पड़ा हुआ पाओगे। और यकायक उस फरिश्ता की आवाज़ फरिश्ता के साथ आसमानी लश्कर की एक गिरोह खुदावा की हमद करती और ये कहती ज़ाहिर हुई कि आलम बाला पर खुदा की तमजीद हो, और ज़मीन पर उन आदमियों में जिनसे वो राज़ी है सुलह। पाक कलाम के पढ़ जाने और सुन जाने पर खुदा उनकी बरकत हो। आमीन आमीन। अजीज़ों, आपने ये खूबसूरत हवाला जो पादी साहब ने तलावत किया सुना, और इसमें आपने आज की रात का खूबसूरत मंजर देखा है। सो सबसे पहले पास्टर इलियास सैमुअल, मैं आपसे गुफ्तगू का आगाज करते हुए जानना चाहूँगा, आपको इनकाउंटर प्रोग्राम में आकर क्या फीलिंग्स आ रही हैं, कैसा लग रहा है? सर, सबसे पहले मैं शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ जुर्माया टीम का, उनकी पूरी टीम का, और सबसे बढ़कर आपका कि आपने हमें इस प्रोग्राम में मदऊ किया ताकि खुदा उनके नाम को जलाल दिया जाए और खुदा उनके कलाम की मुनादी हो। और मुझे इस चीज़ से बड़ी खुशी मिली, और खुदा आपको और बढ़ाए और खुदा के नाम के लिए इस्तेमाल करता चला। आमीन आमीन, प्रेज द लॉर्ड। अच्छा पास साहब, खुदावंद यीशु मसीह जिस रात पैदा हुए उसे आम हम जुबान में आम फहम तौर पर कहते हैं 24 की रात है आज। जी बिल्कुल। तो इस खूबसूरत रात में हम देखते हैं कि अभी जो तलावत की गई कि फरिश्ते चरवाहों के पास गए हैं। जी। तो मैं सबसे पहले ये आपसे बात करना चाहता हूँ कि क्या वजह थी, क्यों फरिश्ते जो हैं वो चरवाहों के पास गए? जी बिल्कुल ठीक है।
سر پہلی بات تو یہ ہے کہ ایکچول میں ہمارا کلام یا جو یسوع مسیح نے کام کیے وہ سب پیشن گوئیوں کے مطابق ہیں. جی خداوند یسوع مسیح نے جو کام کیے پیشن گوئیاں ان کے لیے پہلے سے موجود تھیں، جس کے بارے میں انبیاء نے مختلف جگہوں پر پیشن گوئیاں کیں. جیسے یسایہ 40ویں باب کی 9ویں سے 11ویں آیت کے اندر بھی یسوع مسیح کے ان گڈریوں کے چوپان کے حوالے سے کچھ بات کی جا رہی تھی، جی جس کے بارے میں یسایہ 40ویں باب کی 9ویں آیت میں لکھا تھا کہ اے صیون کو خوشخبری سنانے والی اونچے پہاڑ پر چڑھ جا، اور اے یروشلیم کو بشارت دینے والی زور سے اپنی آواز بلند کر، خوب پکار مت ڈر، یہودیاں کی بستیوں سے کہہ دیکھو اپنا خدا بڑی قدرت کے ساتھ آئے گا اور چوپان کی مانند اپنا گلہ چرائے گا. آمین. تو پادری صاحب یسایہ نبی نے آلریڈی اس کے بارے میں پہلے سے بشارت کر دی گئی تھی کہ صیون میں یروشلیم میں بلند آواز سے پکارا جائے گا اور خداوند کے نام کو جلال ملے گا. اور دوسری بات، جیسا پیدائش کی کتاب میں لکھا ہے 47ویں باب کی 3 آیت میں بھی، کہ چوپان ایکچول میں جتنے انبیاء گزرے ہیں وہ سب ایک چوپانی زندگی بسر کرتے تھے، جی جس کے بارے میں یوسف کے بیٹوں نے بھی فرعون سے کہا تھا کہ ہمارا کام چوپان ہے کیونکہ ہمارے باپ دادا بھی یہی کام کرتے آئے ہیں. اور آگے چل کر اگر ہم دیکھیں تو یوحنا کی انجیل اس کے 10ویں باب کی 14ویں آیت میں بھی یسوع مسیح نے کہا کہ میں اچھا چرواہا ہوں. جی یعنی یہ چرواہوں والی زندگی پوری بائبل کے ہمیں انبیاء کے ملتی ہے، بالکل. اور لوگ چرواہوں سے بڑے اچھے طریقے سے واقف بھی تھے، اور یہ اس سے ایک عزت دار پیشہ سمجھا جاتا تھا، ونڈرفل. اور لوگ دیکھتے تھے اور ان کی عزت بھی کرتے تھے. ہم بڑے بڑے انبیاء جیسے داؤد ہیں، اور موسیٰ کو بھی خدا نے اسی کام کے اوپر لگایا. اور میں ایک جگہ دیکھ رہا تھا کہ ایک شہزادے کو خدا نے لا کر چرواہا بنا دیا ونڈرفل. اور وہ بھیڑیں چرانے لگا. جی یسوع نے چرواہا کیوں کہا؟ آپ دیکھیں زبور 23 میں بھی یسوع نے کہا خداوند میرا چوپان ہے. اس کی ورڈنگ اس لیے تھی کیونکہ خداوند بھیڑوں کی گلہ بانی کرے گا. یسایہ نے بھی یہی کہا کہ وہ چوپان گلوں کی نگہبانی کرے گا. اور ایک دوسرا پوائنٹ یہ ہے کہ ہمیں 2 شخصیات ملتی ہیں اس رات کے اندر. پہلی شخصیات مجوسی ہیں اور دوسری چرواہے ہیں. مجوسی جنہیں وزراء بھی کہا جاتا تھا، بائبل میں انہیں بادشاہ بھی کہا گیا، یہ امیر کے گھر جا سکتے تھے. اب چرواہے بادشاہ کے گھر نہیں جا سکتے. جی ایسے ہی. اب غریبوں کو خوشخبری سنانے کے لیے بھی کوئی ہونا چاہیے تھا. غریبوں کو خوشخبری سنانے کے لیے خدا نے چرواہوں کو چنا، اور بائبل میں لکھا ہے کہ انہوں نے خوبصورت کام کر دیا. ونڈرفل. وہ غریبوں کے پاس گئے، اور میں ذاتی طور پر سمجھ رہا تھا اس کو میڈیٹیٹ کرتے ہوئے کہ امیر لوگ امیروں کو لے کر آئے، اور ایک بڑا جتھا ان کے ساتھ تھا، اور ان کے ذریعے سے سارے غریب یہودا کے، یروشلیم کے، یا جتنے ان علاقوں قریب تھے، سارے وہ لوگ اس چرنے کے پاس آ گئے. آمین. یعنی ایک بہت بڑا مجمع سا لگ گیا. لیکن ایک طرف امیروں کو کلام سنانے کے لیے امیر لوگ گئے ہیں، اور دوسری طرف غریبوں کو کلام سنانے کے لیے غریب گئے ہیں، آمین. اور ان لوگوں کو اکٹھا کیا. یہ مقصد. اب یہ جو اس بات کو بڑھاتے ہوئے کہ کیوں فرشتے جو ہیں وہ چرواہوں کے پاس گئے ہیں، آپ نے بڑی خوبصورت بات کی، پرانے عہد نامہ سے بھی ہم نے بات کی. میں اس کے ساتھ اس کو اور بڑھاتا ہوں کہ یہ چرواہے عام چرواہے نہیں تھے. عام سے مراد یہ نہیں کہ بھی ان کو پر لگے ہوئے تھے. ایکچول میں یہ ذمہ دار چرواہے تھے. بالکل رات کو جاگ رہے ہیں اور اپنی ڈیوٹی پر قائم ہیں. بالکل ایسے. اور فرشتے ان کے پاس گئے ہیں کیا خوشخبری لے کر کہ منجی پیدا ہو گیا ہے. اب اگر آج کی رات جو آنے والی ہے اور ہم بات چیت کر رہے ہیں اس پر، اگر آج بھی چرواہے اپنی بھیڑوں کی گلہ بانی جا کر رہے ہیں، تو ان چرواہوں کو آج بھی فرشتے پیغام لا کر دیتے ہیں. ہاللیلویہ. بالکل آج بھی انہی کو پیغام ملتا ہے جو جاگ رہے ہیں. جو جاگ رہے ہیں. سوئے ہوئوں کے پاس نہیں جی فرشتے جاتے. بالکل ایسے. بالکل ایسے. خدا ان کی تعریف ہو کہ خدا نے عام شخص کو منادی کے لیے تیار کرنے کے لیے بالکل ایسے فرشتے بھیجے، اور عام لوگوں نے عام لوگوں کو خوشخبری سنا دی. بالکل. پوری امت کے لیے جو خوشخبری تھی وہ سادہ لوگوں تک پہنچی. اس کے ساتھ ساتھ ہم بات کریں کہ ابھی ہم نے حوالے میں دیکھا کہ فرشتوں کو ایک نشان دیا گیا تھا. اس بچے کو جو پیدا ہوا تھا، یعنی کہ یسوع مسیح ناصری، فرشتوں کو ایک نشان دیا گیا تھا. وہ کیا تھا اور کیوں دیا گیا تھا؟ بالکل سر، ان کے اوپر بات چیت کرتے ہیں. جی ضرور. ایسا
भाई साहब हमेशा बाइबल के अंदर मुख्तलिफ किस्म के निशानात दिए गए हैं। जी। अब निशानात होते क्यों थे? अगर हम इससे थोड़ा सा पीछे का मुताला करें तो हम देखते हैं कि मुकद्दस मरियम के पास भी जब जिब्राइल आया था तो आकर उसने उसे भी निशान दिया था। उसने कहा था कि निशान ही होगा कि तेरे रिश्तेदार लिशबा के यहाँ भी एक बेटा पैदा होने वाला है, जी। और उसने उसको छुपाए रखा है। अब ये निशान होते इसलिए थे ताकि हमारे ईमान को तकवीयत मिल जाए। बिल्कुल। कभी कभार हमें ऐसा होता है कि हमें चीजें ऐसे लगती हैं जैसे हमारा वहम सा है, या हमें शायद हमको विजन देख रहे हैं, या हमको ख्वाब है, या कोई वहम नुमा सा लगता है। लेकिन जब ये निशान मिलते हैं और वो आदमी जब उस जगह पर जाकर वो तमाम चीजें देखता है तो उसके ईमान को तकवीयत मिलती है कि जो मुझे कहा गया वो सच है। कन्फर्मेशन हो जाती है। कन्फर्मेशन हो जाती है। Confirmation दूसरी हो बात जाती है। बिल्कुल Wonderful। ऐसा हाँ ही। जी। अब देखिए जब इसका स्टार्ट भी लिया गया तो उसने कहा कि उसका पहलौठा बेटा पैदा हुआ। जब इससे थोड़ी सी ऊपर आयत 7वीं में जाएं तो उसको कपड़े में लपेट कर चरनी में रख दिया। यहाँ पर दो चीजें इंपॉर्टेंट थी। पहली बात वो कपड़े में लिपटा होगा, और दूसरी बात कि वो चरनी में पड़ा होगा। यानी उन जानवरों के साथ या उन भेड़ों के साथ ही उसकी पैदाइश हुई, क्योंकि एक्चुअली मैं समझता हूं कि यीशु का एक लकब बर्रा भी है। अब बर्रे का मतलब भेड़ है। अब वो अपने मतलब को, उस लकब को पूरा करने के लिए भी वहां पर आया, पेशन गोइयों के मुताबिक खुद भेड़ बना और आगे चलकर एक चरवाहे की तरह भेड़ों की गलाबानी करने लगा। तो निशान एक्चुअल में कन्फर्मेशन होती है और ईमान की तकवीयत के लिए होते हैं। और मजे की बात हम ये देखते हैं यहाँ पर कि जो निशान उनसे कहा गया, बाइबल में लिखा है कि जब वो वहां पर गए उन्होंने देखा तो वो बड़े खुश हुए कि जो हमसे कहा गया था वो बिल्कुल सच है। बिल्कुल और ऐसा ही है। बिल्कुल वंडरफुल। आप इस सारे सिनेरियो में आसमानी जो कुदरत है और हिकमत है वो यहाँ पर हमें अमल पैरा नजर आती है। बिल्कुल ऐसा। क्योंकि चरवाहे इस सारे के सारे जो सर्कल है, भेड़ों के बच्चों के पैदा होने, उनको संभालने, इन सब से वाकिफ थे। और वो जानते हैं कि चरनी में तो भेड़ का बच्चा भी नहीं रखा जाता। बिल्कुल ऐसे ही। तो ये इंसान का बच्चा बिल्कुल कपड़े में लिपटा चरनी में रख दिया गया है, ये उनके लिए एक अजीब बात थी। जी बिल्कुल अजीब बात थी। और वो देखने के लिए दौड़े कि चलो यार जाकर देखते हैं ये जो बात फरिश्ते कहकर गए हैं कहाँ तक सच है। और वो निशान उनको अंदर से और बाहर से बदल गया। बिल्कुल। क्योंकि उन्हें जो कहा गया था वैसा ही था। बिल्कुल ऐसे। और चरनी कोई बड़ी साफ सुथरी जगह नहीं होती है। जी बिल्कुल भाई साहब, बिल्कुल ऐसे ही। लेकिन मुनज्जी ने, नजात दहिंदा ने अपना आप चरनी में रखवा लिया। सर आजिज़ी, खाकसारी, हलीमी, यीशु ने कहा कि मैं हलीम हूँ, हलीम, मेरे पास आओ। वंडरफुल। बिल्कुल ऐसे। सो खुदावन की तारीफ हो हमारे खुदावन यीशु मसीह के लिए जो हमारे लिए फरोतन बन गया और हमारे लिए उसने इस दुनिया में आकर कुर्बानी दी। सो जब फरिश्तों ने चरवाहों से बात की तो क्या रिएक्शन था, क्या रद्द अमल था जो चरवाहों के अंदर पाया गया? सर पहली बात तो मैं ये कहूँगा, हम यहाँ से स्टार्ट लेंगे कि क्रिसमस का एक्चुअल में मतलब क्राइस्ट और मास है, दो लफ्ज़ों से मिलकर बना है। अब क्राइस्ट का मतलब तो मसीह था, लेकिन मास का मतलब एक इबादत था। अब हमें यहाँ पर एक पूरी इबादत नजर आ रही है। फरिश्ता आया, क्योंकि इबादत के अंदर दो चीज़ें हैं भाई साहब, या परस्तिश है या कलाम है, दो चीज़ें होती हैं। अब फरिश्ता जब आया तो आकर सबसे पहले उसने कलाम सुनाया। उसने कहा दाऊद के शहर में तुम्हारे लिए मुनज्जी एक निजात दहिंदा पैदा हुआ है, यानी मसीह खुदावंद। अब ये एक बड़ा कलाम था जो उनके पास आया था। दूसरी चीज़ कि वो देख रहे थे कि अब यहाँ पर एक फरिश्तों का लश्कर भी आ गया है, कलाम सुनाने के बाद प्रस्तिश वाला। और मैं समझता हूँ भाई साहब कि उस रात में आसमान और ज़मीन दोनों पर हलचल थी। आमीन, आमीन, आमीन। और ये रात भी बड़ी ख़ास थी। रात इसलिए ख़ास थी क्योंकि अगर हम देखें पुराने अहदनामा के अंदर तो वहाँ पर भी हमें एक ख़ास रात का जिक्र मिलता है। वहाँ पर ख़ास रात तब थी जब इसराइली मिस्र में से निकले थे। उसने कहा कि ये रात हमारे लिए ख़ास होगी। अब रात वो भी ख़ास थी, यीशु मसीह के पैदाइश की रात भी ख़ास थी, लोगों का मजमा था। तो ग्रो जो हम्द कर रही थी एक्चुअल में वो एक नया गीत गा रही थी।
اور گیت تھا کہ عالم بالا پر خدا کی تمجید ہو، یعنی آسمان پر خدا ان کی تعریف ہو کہ وہ زمین پر آ گیا ہے صلح کرنے کے لیے، تاکہ خدا باپ کی اور انسان کی جو رشتہ ٹوٹ چکا تھا اس کو پھر سے بحال کر سکے۔ آمین۔ یہ اس بحالی کا گیت تھا ان کے لیے۔ اور میں بھائی صاحب ایک اور چیز اس کے متعلق بڑی اچھا زبردست مجھے اچھی لگتی ہے، وہ یہ ہے کہ یہاں پر یوحنا نبی جیسا کام بھی اور یوحنا عارف جیسا کام بھی ہو رہا تھا۔ یوحنا نے بھی آسمان کی ساری پرستش سنی فرشتوں کی۔ مکاشفہ 5 باب کے اندر لکھا ہے کہ اس لاکھوں اور کروڑوں فرشتوں کو بلند آواز سے یہ گاتے سنا کہ ذبح کیا برا ہی قدرت، دولت، حکمت، عظمت، تمجید، حمد اور تمجید کے لائق ہے۔ اب جو گیت وہ بھی آسمان پر سن رہا تھا، اب یہ چرواہے زمین پر سن رہے تھے آمین۔ اور گاہ فرشتے ہی رہے تھے۔ جی اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ وہ دنیا کے خوش قسمت ترین چرواہے، جیسے پہلے آپ نے بات چیت کی تھی، آسمان کی پرستش وہ زمین پر سن رہے تھے۔ یہ ایک بڑا کام تھا، اور وہ اس بات سے حیران بھی تھے کہ یار یہ کیا ہوا جا رہا ہے کہ فرشتے یہاں پر آ رہے ہیں اور پوری عبادت کا سمہ ہے اور کرسمس کا مطلب پورا ہو رہا تھا۔ واہ واہ واہ۔ اور وہ ڈر گئے ایکچولی، وہ سارے سینیریو کو دیکھ کے بڑے خوف زدہ ہو گئے ہیں۔ بالکل ایسا ہی ہوا۔ اور مزے کی بات یہ تھی، ایسا ہر جگہ پر ہوا کہ لوگ فرشتوں کو دیکھ کر ڈر جاتے تھے۔ زکریا ڈرا، مقدسہ مریم ڈری، یہ سب لوگ ڈر گئے تھے، حالانکہ پاک اور مقدسین تھے۔ تو یہ ایک ایسا سنیریو تھا، جب آپ بہت زیادہ نور دیکھیں تو ڈر لازم ہے۔ ڈر یہ بھی گئے، اور پھر انہوں نے کہا کہ آؤ، ہم رد عمل یہ تھا، آؤ ہم بیت لحم کو چلیں ذرا، جو بات ہم نے سنی ہے جا کر خود اپنی آنکھوں سے دیکھیں۔ سر ہمارا انسانی عقل تب اس چیز کو قبول کرتی ہے جب ہم اس چیز کو خود جا کر دیکھتے ہیں۔ سنی سنائی بات نہیں۔ بہت سارے سے پریکٹیکل لوگ ہیں جو کہتے ہیں نہیں، ہم نے سنی سنائی بات پر یقین نہیں کرنا، ہم جا کر اس کو خود دیکھیں گے۔ ذاتی تجربہ، ذاتی تجربہ، بالکل۔ تو انہوں نے ذاتی تجربہ کیا، یہ ان کا رد عمل تھا۔ اور سر دوسری طرف رد عمل چیک کیجئے، جب مجوسی بادشاہ گھر پہنچ گئے ہیں، فرشتہ ان کو لے کر آیا، جیسے ستارہ بھی کہا گیا، تو جب اس نے لا کر وہاں چھوڑ دیا، بادشاہ گھر میں پہنچ گئے، تو بادشاہ کے پاس ایکچول میں 4 سے 5 قسم کے لوگ ہوا کرتے تھے، جتنے بت پرست بادشاہ تھے، جیسے فالگیر، نجومی، ساحر، یہ سارے لوگ بادشاہ کے پاس ہوتے تھے۔ جب مجوسی آئے، بادشاہ ڈر گیا، بادشاہ نے ان سب کو بلایا لیکن وہ جواب نہ دے سکے، تو پھر بادشاہ نے فریسیوں کو بلایا کہ آؤ، فقی فریسیوں کو، اور آ کر مجھے بتاؤ، کیونکہ یہ کوئی عام لوگ نہیں ہیں جو مذاق کرنے والے ہیں۔ جب وہ وہاں پر آئے تو وہاں پر ایک رد عمل چیک کیجئے، انہوں نے بتایا کہ کلام مقدس میں پیشن گوئی یہی ہے، بیت لحم میں پیدا ہوگا۔ Wonderful۔ لیکن مزے کی بات یہ تھی، رد عمل پازیٹیو نہیں تھا۔ نیگیٹو۔ کیسے نہیں تھا؟ کیونکہ جو بتا رہے تھے وہ خود نہیں آئے، لیکن یہاں پر ان چرواہوں نے سنتے ساتھ دیکھنے کے لیے بھاگ گئے۔ واہ واہ واہ، پریز دی یہ ایک رد عمل میں بہت بڑا ڈیفرنس ہمیں نظر آتا ہے یہاں پر، کہ جو بتانے والے تھے وہ نہیں آ رہے، لیکن جن کو صرف خوشخبری سنائی گئی ہے وہ سنتے ساتھ ہی بھاگ آئے ہیں۔ یہ ایک ہمیں بڑا ڈیفرنس نظر آتا ہے یہاں پر۔ ہاں جی، کوئک ڈیسیژن لیا انہوں کوئی نے ڈیسیژن لیا کہ چلو چلیں، جی، چلو جا کر دیکھیں بالکل ایسے۔ کہ کیا یہ باتیں ہیں، کیا ہمیں آسمانی مخلوق آ گئی ہے، فرشتے آ گئے ہیں، نور آ گیا ہے، وہ یہ کوئی خاص ہے، چلو دیکھیں۔ اور جب تک ہم دیکھیں گے نہیں، ہمیں پورا سمجھ نہیں لگے گی، یقین بھی نہیں ہوگا۔ اوہ چلا کر دیکھا۔ یہ بات میرا خیال ہے ہر مسیحی کو خاص طور پر اپنی زندگی میں رکھنا چاہیے کہ اس کے پاس یسوع مسیح کو دیکھنے کا تجربہ ہونا چاہیے، بالکل ایسا۔ اور ذاتی تجربہ ہونا چاہیے۔ ایسا نہیں کہ اس نے دیکھا دعا کی، اس نے دیکھا، اس نے کہا ہو گیا، نہیں، یہ تجربے ہمارے اپنے پاس ہونے چاہیے۔ میں نے دیکھا، میں نے دعا کی، میں نے روزہ رکھا، میں نے پاکیزگی کو اپنایا، میں نے دنیا کو چھوڑا۔ یہ میری زندگی کا تجربہ ہے کہ میں نے خداوند کے ساتھ جب کمٹمنٹ کی تو میرے لیے خدا نے یہ کر دیا۔ بالکل ایسا ہی۔ اور سر ایسا ہوتا بھی ہے، 91 زبور کی آخری آیت تک تو میری نجات اپنی آنکھوں سے دیکھے گا۔ جی میں سمجھتا ہوں آج بھی اگر ہمارے دل میں یہ خواہش ہو کہ ہم یسوع کو دیکھنا چاہتے ہیں تو یسوع آئے گا۔ اگر شمعون کو پاکروں نے کہا جب تک تو نجات نہیں دیکھے گا تو مرے گا نہیں، مرے گا نہیں۔ جی تو جب یسوع مسیح نجات وہاں گئی، اس نے دیکھا، اس نے کہا خدا مجھے اسلام سے رک جی سکتا جی ہے۔ جی دیٹس مین انہوں نے فزیکلی اس کو دیکھا ہے۔ اور میں سر سمجھتا ہوں اگر خداوند خدا ابراہیم کے پاس آ سکتا ہے، اس کے ساتھ بیٹھ کر کھانا کھا سکتا ہے، تو ہمارے پاس بھی آ سکتا ہے، آمین آمین ہمارے پاس بھی آ سکتا ہے۔ ہم بھی وہ انسان ہی ہیں۔ یس فرق صرف یہ ہے کوئی خدا سے کتنی محبت کرتا ہے، کوئی کتنا خدا کے نزدیک ہے، فرق صرف یہ ہے۔ آمین کسی کے پاس 30، کسی کے پاس 60 اور کسی کے پاس 100 ہے۔ آمین آمین، پریز دی لارڈ۔ عزیزو، ہم خوبصورت باتیں کلام مقدس میں سے سیکھ رہے ہیں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ میں یہ ایڈ اپ کرنا چاہتا ہوں کہ مسیحی یہ تو اس وقت
24 की रात का सीन है ना जो हमने चरवाहों से देखा, बिल्कुल आज हमें क्रिसमस की सेलिब्रेशंस किस तरह करनी चाहिए? पर सब जो बकौल मैं ऐसा समझता हूँ जो मेरी दानिस्त में है वो ये है कि ये ज़रूरी नहीं कि हम ये समझे कि हमने नए कपड़े पहन लिए हैं तो ये क्रिसमस है, या हमने बड़ा डेकोरेट कर लिया है तो ये क्रिसमस है। जी। क्रिसमस का एक्चुअल मेन जो पर्पस था वो थी खुशखबरी, जी कि हम खुदावंद यीशु मसीह की खुशखबरी लोगों तक पहुंचाएं। आज पूरी दुनिया में सेलिब्रेशन होती है, यीशु की मनादी भी होती है, लोग चर्च भी जाते हैं, साल में शायद कोई एक दफ़ा जाता हो तो चर्च जरूर चला जाता है खुशखबरी सुनने के लिए। हाँ, ये स्पेशल डे है जिसमें लोग कहते हैं मैं नहीं छड़ना, नहीं छड़ना, बिल्कुल ऐसी बात है। हमें उस खुशखबरी को अपने अंदर रखकर दूसरों को मसीह के पास लाने की जरूरत है। Amen. और मैं इसमें सबसे अच्छा रोल समझता हूँ सामरी औरत का। क्रिसमस का एक्चुअल काम वो कर रही थी, उसने यीशु से बातचीत की, बातचीत करने के बाद वो लिखा बहुत सारे लोगों को यीशु के पास ले आई। आज सवाल ये है, क्रिसमस तो आया, मैंने खुदा के लिए क्या किया है? क्या मैंने किसी के पास कपड़े नहीं थे उसको कपड़े दिए? क्या मैंने किसी भूखे को खाना खिलाया? क्या मैंने किसी के घर गया उसके साथ खुदावंद के कलाम की खुशखबरी बांटी? क्या मैं किसी को खुदावंद के पास लेकर आया हूँ जिससे खुदा खुश हो? अब देखिए उसने कहा मैं तेरे घर आया, तूने मुझे खाने को ना दिया, तूने मुझे पहनने को ना दिया। तो सवाल यह है कि इस क्रिसमस पर हम ये अहद करें कि मैं इस ईद पर अपने खुदा के लिए कुछ करूंगा। आमेन आमेन आमेन। वंडरफुल। मकसद तब पूरा होगा यीशु मसीह के आने का कि कोई गुनाह से निजात पाकर खुदा के बच्चे के वारिस बन जाए। आमेन। सर सुलह तब भी होगी जब हम दूसरों को खुदा की बादशाही के लिए साधक बनाएंगे। दानियल ने कहा जिनकी कोशिश से बहुत तेरे साधक हो गए, दानियल 12 बाब की 4 आयत में लिखा है, जिनकी कोशिश से बहुत तेरे साधक हो गए वो फलक पर अब्दुल बाद नूर की तरह चमकेंगे। तो हमें इस क्रिसमस पर अपना नहीं दूसरों का भी ख्याल करना है। आमेन आमेन। हालेलुया। अजीजों, मैं ईमान रखता हूँ कि आज का दिन आपके लिए, आज की रात आपके ख़ानदानों के लिए बहुत बड़ी रात होने वाली है। इंजॉय कीजिए, अच्छा खाना खाइए, अच्छे कपड़े पहनिए, लेकिन ये मत भूलें कि ये सिर्फ नेमतें आपके लिए नहीं है। थोड़ा सा दिल बड़ा करें और उनके पास भी जाइए जिनके पास आपसे थोड़ी कम नेमतें हैं, जो इन नेमतों के लिए शायद तरसते हैं, अच्छे खानों के लिए तरसते हैं। अपनी अच्छी नेमतें दूसरों के साथ शेयर करें ताकि क्रिसमस का असल मकसद और असल रूह हम खुदावंद की हजूरी में पूरा कर सकें। सो खुश रहिए, बाबरकत रहिए। मेरी तरफ से, मेरे प्यारे भाई पास्टर लिया सैमुअल की तरफ से आप सबको क्रिसमस की खुशियाँ बहुत बहुत मुबारक हो। गॉड ब्लेस ऑल ऑफ यू।